बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92@8 विद सादिया अफसाल। नाज़रीन, जो सियासी माहौल इस वक्त पाकिस्तान में बना हुआ है वो सबके सामने है। तहरीक अदम एतमाद का मामला है। वज़ीर आज़म साहब के पास, इस हुकूमत के पास 172 नंबर हैं या नहीं, बात सिर्फ इतनी सी है। अपोजिशन की जो करारदाद नेशनल असम्बली में टेबल होनी थी वो नहीं हो सकी। नेशनल असम्बली का जो आज सेशन हुआ उसमें जो तवक्को की जा रही थी वैसा ही हुआ कि स्पीकर साहब जो एमएनए हैं जो फौत हो चुके हैं उनके लिए फातिहा खानी करवाएंगे और उसके बाद ये इजलास मुलतवी कर दिया जाएगा। बकौल उनके, और हमने देखा भी है कि बहुत सारे सेशंस में ऐसा हुआ भी है जिनका उन्होंने हवाला भी दिया कि ऐसा ही होता आया है, पार्लिमानी रिवायत ही यही है कि फातिहा खानी करा के तो इजलास मुलतवी कर दिया जाता है। लेकिन चूंकि ये मामला कुछ अलग है और इस पे आज बिलावल साहब ने एक मिसाल भी दी थी कि हमारे दौर में जब वज़ीर आज़म का इलेक्शन होना था तो उस वक्त फौजिया वहाब साहिबा का इंतकाल हुआ था, उस वक्त उनकी फातिहा खानी करवा के फ़ौरन ही वज़ीर आज़म के इंतखाब के लिए हमने वोटिंग कराई थी। तो इस पर जिस तरीके से आज अपोजिशन ने स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर को तनकीद का निशाना बनाया है वो नया नहीं है, क्योंकि स्पीकर साहब के किरदार के हवाले से शुरू दिन से ही अपोजिशन को ये एतराज़ात रहे हैं, उनके तहफ़्फ़ुज़ात रहे हैं। वो उनको एक जानिबदार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का स्पीकर जो है वो करार देते हैं। स्पीकर कौमी असम्बली उनको नहीं मानते हैं। दूसरी तरफ बड़ा अहम मामला जो कि सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है वो आर्टिकल 63A की वजाहत है, उसकी तशरीह है। अगर आप कुछ कानूनी माहिरीन से पूछें तो वो कहते हैं कि आर्टिकल 63A इट्सेल्फ बहुत वाज़ेह है, इसमें किसी तशरीह की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हुकूमत सिर्फ और सिर्फ टाइम बाय करना चाहती थी, इसलिए ये सदारती रेफरेंस जो है वो सुप्रीम कोर्ट में भिजवाया गया है। सब जुडिस मामला है, उस पर अभी समाअत हो रही है, पीर तक के लिए समाअत मुलतवी की गई है। जो जजेस साहिबान के रिमार्क्स आए हैं वो अगर आप देखें तो मिले जुले रिमार्क्स हैं, इसलिए कुछ कहना काबिल वक्त है। कहीं पर एक जज साहब का ये भी रिमार्क आया कि ये आईनी तशरीह का कहा है हमें सदर ने, हम इधर उधर नहीं जा सकते, मुमकिन है कि हम रेफरेंस वापस भेज दें। फिर कहीं पर ताहयात नाहली के हवाले से अटॉर्नी जनरल साहब से सवाल किए गए हैं, क्योंकि हुकूमत यही चाहती है कि जो मुनहरिफ अराकीन हैं, जो बागी अराकीन हैं, ना तो उनका वोट काउंट हो, ना उनको ये मौका मिले और उनको ताहयात नाअहल कर दिया जाए। दूसरी तरफ ये भी अपनी जगह पर बात कायम है कि तमाम ही सियासी जमातें इस वक्त अपनी अवामी ताकत का मुजाहरा करने की कोशिश कर रही हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा जो कि यहाँ पर इस्लामाबाद में इतवार को होने जा रहा है, आज वज़ीर आज़म साहब ने मानसहरा में जलसा किया। पहले उन अल्फाज पे जो कि वो अपोजिशन के हवाले से कहते आए हैं, उनको कभी चोर, डाकू, लुटेरे कहा जाता था, मुल्क से भागे हुए, भगौड़े, ये सब अल्फाज वज़ीर आज़म साहब इस्तेमाल करते आए हैं। कुछ अरसे से एक नए वर्ड का उन्होंने इजाफा किया है जो कि अपोजिशन लीडर को चूहा कह के पुकारते हैं कि 3 चूहे निकले मेरा शिकार करने। आज एक और वर्ड का इजाफा भी हो गया शहबाज शरीफ साहब के लिए। पहले तो ज़रा सुनाइएगा वज़ीर आज़म साहब ने अपोजिशन के लिए क्या अल्फाज का चुनाव किया है। हाथ उठा के जरा मुझे बताओ कि ये 3 चूहे जो करने चले हैं शिकार, ये कामयाब हो जाएंगे? मुझे ये चूहों के ऊपर थोड़ा तरस भी आ रहा है। चूहा नंबर 1 शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर के ख्वाब देख रहा था कि मैं अगर होता तो मैं एब्सोल्युटली नॉट ना कहता, अमेरिकन देखूं या यूरोपियन देखूं या कोई भी बूट देखूं, मैं तो पॉलिश करने शुरू कर देता हूँ। शहबाज शरीफ, तुम्हारा नाम तो मैं चेरी ब्लॉसम रख देता हूँ, वो जो पॉलिश नहीं होती। अपने आप को कह के जाता हूँ कि मैं फजल रहमान को डीजल नहीं कहूंगा, लेकिन करूं क्या, मैं जब खड़ा होता हूं तकरीर करने के लिए तो सारे पंडाल से डीजल की आवाजें आनी शुरू हो जाती हैं। दोनों तरफ से भरपूर कॉन्फिडेंस का मुजाहरा किया जा रहा है। अपोजिशन को ये यकीन है कि वजीर आजम बहुत जल्द साबिक वजीर आजम हो जाएंगे, और वजीर आजम इमरान खान ये कहते हैं कि मेरे पास तो एक ट्रम्प कार्ड है जिसके बाद देखो कि मैं करता क्या हूं। उनको ये यकीन है कि तमाम अपोजिशन लीडरान जेल में होंगे। इसी पर बात करेंगे। मेहमानों का आपसे तारुफ करवा दूं, मेरे साथ अज़मा बुखारी साहिबा मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा PMLN की, मेंबर पंजाब असम्बली हैं। अज़मा बहुत शुक्रिया आपका। हमारे साथ सदाकत अली अब्बासी साहब मौजूद होंगे और मखदूम बासित बुखारी मौजूद होंगे जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बागी अराकीन में से एक हैं, मेंबर कौमी असम्बली हैं, जिनकी ऑब्वियसली तकदीर का फैसला जो है सुप्रीम कोर्ट इस अपने डिसीजन में समाअत में करेगी भी। अज़मा बुखारी साहिबा, आपसे पहले तो आगाज़ करना चाहूँगी, वज़ीर आज़म साहब ने जलसे में अपोजिशन लीडरान को क्या क्या कह के मुखातिब किया,
کچھ نئے ورڈز کا اضافہ البتہ ضرور ہو گیا ہے، وہ آپ کے سامنے ہیں، اس پہ اگر کامنٹ کرنا چاہیں. اور دوسرا مجھے بتائیے کہ آج یہی توقع تھی آپ کو کہ اسپیکر صاحب اسی طریقے سے اجلاس ملتوی کر دیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ سعدیہ. بالکل امید تھی. اور آپ جو ہے وہ اسپیکر صاحب اگر ابھی تک پی ٹی آئی کی کور کمیٹی میں جاتے ہوں اور وہ ان کی گورنمنٹ بچانے کے لیے جو ہے وہ مذاکرات کرنے بھی مختلف پارٹیوں کے پاس جاتے ہوں تو آپ کو کوئی ابھی شبہ رہ جاتا ہے کہ وہ پارٹیزن نہیں ہے. اور وہ اس وقت ٹائیگر فورس کے ایک ممبر ہیں عمران خان صاحب، اور وہ اپنا رول جو ہے بخوبی ادا کر رہے ہیں جو ان کو جیسے کہا جاتا ہے. جو انہوں نے آج ایک قانونی جو معاملے کی تہ میں چھپنے کی کوشش کی، یہ بالکل درست ہے کہ روایات یہی ہیں کہ ممبر کمیٹی جو ہے ان کی وفات کے بعد اگر اجلاس ہوتا ہے تو وہ ان کی تعزیت کے بعد جو ہے ایڈجرن کر دیا جاتا ہے. لیکن اس میں کوئی عمر مانے نہیں تھا کہ کم از کم آج تحریک عدم اعتماد کی موشن جو ہے وہ ٹیبل کر دی جاتی، صرف ٹیبل ہونی تھی اور وہ ٹیک اپ کر لی جاتی اور اس کے بعد ایڈجرن ہو جاتا تو منڈے سے اس کے اوپر بحث شروع ہو. اچھا اس میں عظمہ بخاری صاحبہ اس میں یہ بھی بتائیے گا، کیونکہ یہ بھی سننے میں آیا اپوزیشن کی طرف سے کہ یہ معاملہ اتنا اہم تھا، کیا ایسی بھی کوئی روایت موجود ہے جس کی آپ لوگ ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ اگر اسپیکر صاحب چاہتے تو وہ بالکل فاتحہ خوانی کرواتے، انہوں نے روایت قائم رکھنی تھی تو وہ بالکل ملتوی کرتے اجلاس، بٹ وہ ہو سکتا ہے 10 منٹ کے لیے، 15 منٹ کے لیے، آدھے گھنٹے کے لیے ملتوی کر دیتے، لیکن اس کے بعد اپوزیشن کو موقع دیتے کہ وہ یہ موشن ٹیبل کر سکیں؟ اگر کوئی انڈیپینڈنٹ اسپیکر ہوتا تو ضرور کوئی نہ کوئی قانونی راستہ نکالتا. جو اسپیکر 14 دن کے اندر ریکوزٹ اجلاس نہیں بلا سکتا، جو ٹائیگر فورس کا ہے، اس سے کیا توقع رکھنا کہ وہ کوئی آئینی، انہوں نے جہاں بیڑا غرق باقی چیزوں کا کیا، باقی اداروں کا کیا، پارلیمنٹ کا بھی کر دیا. اور اس میں اسپیکر صاحب کا نام جو ہے وہ بہت ہی گندے اور کالے الفاظ میں لکھا جائے گا پاکستان کی پارلیمانی ہسٹری کے اندر. شاید اس سے برا اسپیکر پاکستان کی ہسٹری میں کبھی نہ آیا ہو. اب یہ جو دوسروں کو چوہے چوہے کہتا تھکتے نہیں ہیں عمران خان صاحب. چوہا پتہ ہے کون ہوتا ہے؟ چوہا ہوتا ہے کمزور دل، جو دشمنوں کو دیکھ کے بھاگ جاتا ہے، جو چھپنے کی کوشش کرتا ہے. عمران خان صاحب اپنے مجھے لگتا ہے کہ آئینے کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں اور ان کو اپنی شکل پہ چوہا نظر آتا ہے اور وہ چوہوں والی حرکتیں کر رہے ہیں. کبھی ریکوزیشن اجلاس سے بچتے ہیں، پھر ووٹنگ نہیں ہونے دیتے ہیں، پھر وہ جو ہے وہ کسی بھی طرح ایک ایک دن جو ہے وہ بائے کر رہے ہیں. اگر عمران خان، اگر آپ کے پاس یاد ہو، آپ کی لائبریری میں ہونا چاہیے، عمران خان صاحب نے کہا تھا میرے خلاف چند لوگ بھی کہہ دیں گے نا گو عمران گو تو میں چلا جاؤں گا. اور پچھلے سال 4 مارچ کو جب انہوں نے اعتماد کا مجھے یاد ہے، یہ بھی یاد ہے اور یہ بھی یاد ہے، وہ ہم دکھا بھی چکے ہیں. I still remember کہ اعتماد کا ووٹ لینے سے پہلے قوم سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ میرے اراکین اگر سمجھتے ہیں کہ ان کا اعتماد مجھ پہ نہیں ہے تو اگر وہ ہاتھ اٹھائیں گے تو میں چپ کر کے اٹھوں گا اور جا کے اپوزیشن بینچز پہ بیٹھ جاؤں گا. بالکل وہ ہماری یادداشت میں ہے. اچھا اگر آپ موقع دیں، میں پہلے تو یہ جو ہم نے سوٹ سنا ہے وزیر اعظم صاحب کا، اس پہ میں صداقت علی عباسی صاحب کا کامنٹ ضرور لینا چاہوں گی. عباسی صاحب جی ختم کر لیں. جی بتائیے. میرا پوائنٹ پورا ہو جائے گا. میری گزارش اس پہ اتنی سی ہے کہ خود انہوں نے کہا تھا وہ اقتدار سے چمٹنا نہیں چاہتے، ان کی اقتدار کی کوئی ہوس نہیں ہے. اور آج یہ عالم ہے کہ ایک ایک دن وہ بائے کرنا چاہتے ہیں، ان کا دل نہیں چاہ رہا جو ہے وہ وزیر اعظم ہاؤس سے نکلنے کے لیے. ان کو اب ریالٹی فیس کرنی پڑے گی، آج کرنی پڑے گی، کل کرنی پڑے گی. لیکن جو دوسروں کو چوہا کہہ رہا ہے، اس کی جو چوہا پنا ہے پوری قوم دیکھ رہی ہے کہ وہ جو بزدل خان ہے، وہ جو اپنے آپ کو بہت بڑا پتہ نہیں کیا سورما سمجھتا ہے، اس کی حالت یہ ہے کہ اس کے خلاف ایک موشن آئی ہے اور وہ اس موشن سے بھاگنے کی کوشش کر رہا ہے. ٹھیک ہے، چلیں بالکل ٹھیک ہے. عباسی صاحب مجھے بتائیے گا کہ اب جس طریقے سے وزیر اعظم صاحب جن الفاظ کا چناؤ کر رہے ہیں، پہلے وہ اپوزیشن کو چور، ڈاکو، لٹیرے، بھگوڑے، مفرور یہ القابات سے نوازتے تھے، اب وہ ایک نئی ٹرم انہوں نے نکالی ہے، چوہے ہیں. وہ اب عظمہ صاحبہ کا کامنٹ آپ نے سن لیا. آج انہوں نے شہباز شریف صاحب کے لیے کہا ہے کہ چیری بلاسم. یہ وزیر اعظم صاحب کو زیب دیتی ہیں ایسی زبان؟ سعدیہ بہت شکریہ. یہ جو تقریریں ہوتی ہیں، کبھی یہ علی بابا 40 چور، کبھی یہ نواز شریف ناسور ہے، درندہ ہے، یہ اپنی دھرتی پہ مرنا نہیں چاہتا، یہ باتیں آپ نے سنی ہیں اور یہ سیاست میں جلسوں میں یہ چلتی رہتی ہے. یہ کوئی اتنا بڑا اخلاقیات کا جنازہ نہیں ہے. اخلاقیات کا جنازہ یہ ہے آج پاکستان کی جمہوریت. اور یاد ہے نواز شریف صاحب بیٹھے ہوئے گلے کے ساتھ کہتے تھے کہ کوئی جو ہے نا اس ملک میں 5 سال وزیر اعظم کو پورے نہیں کرنا دیتا، اور پتہ نہیں کیا کہا سٹوریاں جب وہ مجھے کیوں نکالا کی تحریک چلا رہے تھے. تو آج ہمارے سیٹوں پہ جیتے ہوئے لوگ
कुछ रिजर्व सीटों पे और कुछ हमारे टिकट पे सीटों में लोगों को ललचा के, टिकट दे के, पैसों का लालच दे के, ओहदों का लालच दे के अगर ये खरीदते हैं तो ये इनके लिए चूहों का लफ्ज बहुत थोड़ा है। इनके, मैं तो कहता हूँ किसी तरह की भी मैं गैर सियासी कोई गैर सियासी मैं उनकी बात कर रहा हूँ, इनकी मैं जानता हूँ, मेरे को मैं ये अपनी बारी पे बोलने पहले मैं उनकी बात कर रहा हूँ। नवाज शरीफ वो है जिसने पाकिस्तान में छांगा मांगा करके ये घोड़े बकरियां भेड़ बकरियों की तरह लोगों को खरीदने का जो आगाज है इस सियासत का नवाज शरीफ ने किया, और उसके बाद बाकी जो लिफाफों की कहानियां भी नवाज शरीफ से शुरू होती हैं। लेकिन आज ये इस सियासत को गंदा करना चाहते हैं और एक पार्टी को, इनकी तकरीरें मौजूद हैं, उसको तोड़ने के लिए ये अपना जो पैसा लूट मार का है वो इस्तेमाल करना चाहते हैं। इनके लिए चूहा बहुत बड़ा लफ्ज है, इनके लिए कोई और भी लफ्ज होगा तो वो भी आप कहते हैं कि वो भी वज़ीर आज़म बोल सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। नवाज शरीफ मुआशी दरिंदा है, ये मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा था, और ये अली बाबा और 40 चोर हैं, इनके गले में मैं रस्सी डाल के इनको घसीटूंगा, ये शहबाज शरीफ ने कहा था। बाकी बात कहने की ये है कि आज पूरी कौम इस अमल पे मैं कहता हूं इनको लान तान कर रही है। गली गली में आज वही शोर है कि पहले तो ये चोर थे, आज उस चोरी के पैसों से ये पार्लियामेंट के मेंबर्स को खरीद रहे हैं। और मैं समझता हूं कि 27 तारीख को पाकिस्तानी कौम ने दो बातों पे, मैं बात खत्म कर लूं फिर उनको मौका दीजिएगा। एक जो जमीर फरोशी का ये कारोबार इन्होंने शुरू किया उस पे, और दूसरा पाकिस्तान को जो आजादी की तरफ हम लेके जाना चाह रहे हैं, आजाद खारजा पॉलिसी, उसके बारे में शहबाज शरीफ ऑन रिकॉर्ड है कि क्या जरूरत थी एब्सोल्युटली नॉट कहने की। हम ठीक थे ना बूट पॉलिश करते हुए, तो ये बूट पॉलिश आखिरी चेरी ब्लॉसम की तो तशहीर कर दी, लेकिन मुझे जरा आगे बढ़ने देना। शहबाज शरीफ का परसों का बयान कि मियां नवाज शरीफ जो है वो जनाब फलां लोगों की इतनी इज्जत करते हैं, तो इज्जत आपने हमने सुनी है। तो ये कोई थोड़ी बहुत जो इनका कोई बयानिया था ना, आज खाक में मिल गया। मसला ये है कि आप लोग, इनके मुंह काले पब्लिक के सामने। पीपल्स पार्टी पीएमएलएन जितने बड़े मर्जी जलसे कर लें, असल मामला तो ये कि 172 नंबर उस दिन वोटिंग के दिन जिसके पूरे होंगे जीत उसकी है। ठीक है, तो कोई 172 तो आपके तो अभी है नहीं ना लोग। ना मैं बात बताइए, आपके जो दर्जन के करीब लोग जिन्होंने नाराजगी का इजहार किया या जो भी किया, बासी साहब मैं आती हूँ आपकी जानिब, मैं आती हूँ, जवाब दे दीजिएगा बाद में। लेकिन पहले तो बासित बुखारी साहब, आसिफ ढांडला साहब के हवाले से हुकूमत ने कहा कि जी वो वापस आ रहे हैं। दूसरे जो हैं आपके अहमद हुसैन डेहर साहब, उन्होंने भी ये ऐलान कर दिया कि मैं हुकूमत के साथ हूँ। तो ये हुकूमत के हवाले से परसेप्शन बन रहा है कि ये टाइम जो बाय कर रहे हैं, वोटिंग नहीं करवा रहे, वो इसलिए नहीं करवा रहे कि आप लोगों को वापस ला सकें अपनी जानिब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब्बासी साहब मेरे भाई हैं, अब्बासी साहब बैठे इकट्ठे हैं, इतना बोलें कि एक दूसरे को सुन सके। वो यहाँ से उठ कर जाए कि ये ना हो कि वो दाएं कान से सुन ना पाए। नहीं, और इनका मेरा एक एहतराम का रिश्ता है, हर चीज पार्टी नहीं होती। देखें जी, जिस तरह आज स्पीकर साहब ने, देखें खान साहब ने तो कहा कि मेरे पास ट्रम्प कार्ड है और मैं ट्रम्प कार्ड इस्तेमाल करूंगा। आज आपको समझ नहीं आ गई कि स्पीकर साहब ने फौरन ही मतलब कि फातिहा करा के उन्हें असेंबली को, कहते हैं रिवायत ही है, कोई रिवायत नहीं है। अच्छा। देखें, बेनजीर साहिबा का भी अदम एतमाद हुआ था, ठीक है, असेंबली का सेशन ऑन टाइम बुलाया गया था और कोई डिले टैक्टिक्स इस्तेमाल नहीं किए गए थे, ठीक, ये माजी है। दूसरी बात ये है कि मेरे भाई अब्बासी साहब क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि ये गलत हो रहा है, ये गलत चीजें हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। देखिए मेरी बात सुने, तहरीक अदम एतमाद आइन का हिस्सा है, ये कोई हम गैर आइनी एक्ट नहीं कर रहे। तहरीक में अदम एतमाद लाना ऑपोजिशन का जमहूरी हक है। मैं तो परेशान होता हूं, वो शहरियार साहब कह रहे होते हैं कि मैंने जैकेट के साथ रखे, और वो गुलाम सरवर खान साहब दोनों इतने सीनियर पॉलिटिशियन हैं, और मैं उनको अंकल कहता हूं, मेरे मतलब के वालिद के कॉलीग रहे। ऐसे खानदानी लोग वो कह रहे हैं कि जी हम खुद कुछ हमला कर लेंगे। भाई ऑपोजिशन कौन सा गैर आईनी काम कर रही है जिससे आप इतने परेशान हो रहे हैं? ये आईनी लिहाज है। अगर कोई बंदा अपने मेंबर्स को इज्जत नहीं दे सकता, ठीक है, परफॉर्म नहीं कर सकता,
एडमिनिस्ट्रेशन नहीं कर सकता, फॉरेन पॉलिसी लेकिन अब अच्छी तो नहीं आपके- बना आपके सकता, हवाले से फैसला इन्होंने कर दिया और सुप्रीम कोर्ट के अपने हवाले। पंजाब जैसा, पंजाब का मतलब है आधा पाकिस्तान, ठीक है, पंजाब जैसे सूबे में एक ऐसा डम्मी बंदा बिठा देता है ना, जिसको एडमिनिस्ट्रेशन चलाने का तरीका आता है, और उसका टारगेट सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाना है। अच्छा ये 2 लोग चले गए वापस, अब आप लोगों को भी राब्ते किए हैं हुकूमत ने, क्योंकि टाइम तो बाय कौन इसीलिए वापस किया चले जा गए रहा 2 है, लोग? ये जो कह रहे हैं अहमद हुसैन डेहर साहब ने कहा कि मैं वजीर आज़म के मैं हुकूमत के साथ हूं। टीवी पे चैलेंज उनका कर रहा, क्लिप चल रहा है मेरी सोशल अर्ज सुन मीडिया लें, पे। मेरी अर्ज सुन लें, हाँ। वी आर 25+, अच्छा ठीक है। आज फवाद चौधरी ने अफजल धानला साहब के हवाले से कहा है कि वो वापस आ गए। मैं आपको अहमद हुसैन डेहर साहब की 2:30 बजे पीएम से मुलाकात हुई मैं है। बताता हूँ आपको, मैं अभी अहमद हुसैन डेहर साहब को क्या आ रहा हूँ। अच्छा वो क्या कहते गलती हैं? ये हो गई, पीएम से मुलाकात में क्या हुआ? गलती ये हो गई कि डेहर साहब और गुपांग साहब हाँ। को ये इकट्ठे साथ ले गए, अच्छा ठीक है, उन्होंने उनको उधर जाके लाइब्रेरी में बिठा दिया, ओके, ठीक है। अब जहां तक सवाल है, डेढ़ साहब ने जवाब दिया कि जी मैंने पार्टी तो नहीं छोड़ी। पार्टी तो हमने तो अभी तक नहीं छोड़ी ना। हाँ। देखिए इन्होंने हमें शो कॉज नोटिस दे दिया। भाई शो कॉज नोटिस उस वक्त लागू होता है जब हम असेंबली के अंदर ठीक है, खड़े होकर स्टेटमेंट दें कि हमने पार्टी छोड़ी है, और असेंबली के अंदर खड़े होकर कोई ना कोई अपने जो पार्टी के हेड है उसको ओपन जाके कहे। चलिए, ये ठीक टॉक शो जो होता है ना जी, ये टॉक शो तो एक जमहूरी अंदाज है। बातें तो जो चीजें उसका जो इन्होंने बड़ी जल्दी किया हमें शोकॉज नोटिस देने की, कोई वजूद नहीं है शोकॉज नोटिस का। अच्छा क्या चले, देंगे लेकिन वो? अब फैसला तो सुप्रीम कोर्ट ये करेगी ना। बादशाहत निजाम तो नहीं, 63A का ये फैसला बादशाहत तो निजाम तो सुप्रीम नहीं, कोर्ट करेगी ये ना। बादशाहत निजाम तो नहीं हाँ। कि जिसने गलत बात कर दी ठीक है बुखारी साहब आपकी बात आ गई, लेकिन 63A अगेन उसका फैसला जो है वो मुझे इजाजत नहीं। ब्रेक आ रही है, ब्रेक आ रही है, ब्रेक आ रही है। 63(1)(2) पता है क्या है? ज्यादा से ज्यादा इसमें बड़ा डी सीट हो सकता है बस। ठीक, नहीं वो 63A जो अभी है वो तो पता है, वो तो क्लियर है, हमें तो है क्लियर ना कि डिफेक्शन के बाद डी सीट हो सकता है। बट सुप्रीम कोर्ट में जाने का हुकूमत का मकसद तो यही है ना कि वो उनसे चाहते हैं तशरीह करवाना कि वो बताएं। इदारा हमें मदद करता रहे। ठीक है, अज़मा साहिबा भी कुछ कहना चाहती थी, मुझे इजाजत दीजिएगा। माजरत के साथ एक ब्रेक आ रही है, ब्रेक से वापस आएंगे तो डिस्कशन को यहीं से आगे बढ़ाएंगे। स्टे ट्यून्ड। मुझे वेलकम बैक। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। बड़ी इंटरेस्टिंग हमारी डिस्कशन चल रही थी ब्रेक पे जाने से पहले। अब अज़मा बुखारी साहबा, अब्बासी साहब कहते हैं कि जी 172 बंदे हमने नहीं पूरे करने, इन्होंने पूरे करने हैं। तो आज ये एतराज़ हुकूमत ने उठाया कि आपके तो आज कौमी असम्बली में अपोजिशन के नंबर ही कम पड़ गए थे। और दूसरा चले बासित बुखारी साहब तो कह रहे हैं कि जी कोई भी ये 2 अरकान जिनके नाम चल रहे हैं जो हुकूमत क्लेम कर रही है कि वापस आ गए और मजीद के शायद वो उन्हें उम्मीद है कि वापस आ जाएंगे, आपको पूरा यकीन है कि ये तमाम लोग इंटैक्ट ही रहेंगे? देखिए पहले तो मुझे कोई खुदाई दावे करने का ना कोई शौक है ना मैं किया करती हूँ। मैं ये कह रही हूँ कि हमारे पास 2 बंदे भी नहीं है। ये इजलास की काउंटिंग करा देना, पता चल जाएगा। और फिर दूसरी बात ये है कि इमरान खान साहब इतना बड़ा पॉलिटिकल और पार्लियामेंट्री जो है वो इवेंट होने जा रहा है कि नो कॉन्फिडेंस मोशन है एक सिटिंग गवर्नमेंट के खिलाफ, एक प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ। लेकिन इमरान खान साहब ने अपनी पार्लियामानी पार्टी की मीटिंग क्यों नहीं बुलाई? इमरान खान साहब हमें छोड़ें, हम जो भी कर रहे हैं अपनी पार्लियामानी पार्टी की मीटिंग बुला लें। उन्होंने अभी तक कैबिनेट की मीटिंग हुए हुए 1.5 महीना होने वाला है। सादिया जो हर हफ्ते हुआ करती थी, 1.5 महीने से कैबिनेट की मीटिंग नहीं हुई। इससे आप अंदाजा लगा लीजिए कि इनकी खुद की हालतें क्या है। और जाहिर है जब बंदा बेचारा डिप्रेशन में हो, पहले ही ज़हनी मर्ज जो है वो लाहक हुए हो, तो फिर उसके बाद जो है वो क्या होता है, उसके बाद फिर आखिरी मजहब कार्ड रह जाता है जो वो इस्तेमाल करने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। मतलब खुदा का खौफ नहीं है इमरान खान को। अमर बिल मारूफ पहले पढ़ तो लेता, पता नहीं जिसने उनको पढ़ाया वो कोई बहुत ही वारिद किस्म का कोई पीर है जिसने उनको बता दिया कि अमर बिल मारूफ जो है ये उसकी बात कर सकते हैं। इनके मुंह से अमर बिल मारूफ जो है वो निकलना ही नहीं चाहिए। वो किन हस्तियों के लिए, किन बातों के लिए होता है इनको क्या पता। अब मतलब ये है कि इनके पास मजहब कार्ड इस्तेमाल करने के अलावा इमरान खान के पास कुछ नहीं है, ना बताने के लिए ना दिखाने के लिए। पहली बात एब्सोल्युटली नॉट। वो तो कहते हैं ट्रम्प कार्ड है मेरे पास,
वोटिंग के दिन से 1 रोज पहले बताऊंगा। एब्सोल्युटली नॉट, हुआ ही नहीं, एब्सोल्युटली नॉट। आपका वो जो इनकी सोशल मीडिया की प्रोपेगेंडा पार्टी है, ये उसकी गड़ी हुई एक इस्तेलाह है। मोहित यूसुफ कहता है हमने जो है कोई बात ही नहीं हुई थी अड्डे देने की, अमेरिकन कह रहे हैं हमने मांगे ही नहीं थे, खुद मान रहे हैं कि ऐसी बात ही नहीं, फिर एब्सोल्युटली नॉट को वो आज सेलिब्रेट कर रहे हैं, एब्सोल्युटली नॉट कह दिया। ओ भाई, ट्रम्प कार्ड, एक्चुअली इनका दिमाग जो है वो डोनाल्ड ट्रम्प से मिलता है, और डोनाल्ड ट्रम्प ने जिस तरह से पार्लियामेंट में यलगार कराई थी, पार्लियामेंट में आग लगवाई थी, ये वो करना चाहते हैं। और ये डोनाल्ड ट्रम्प सानी है, ये उसी तरह पाकिस्तान के अंदर करना चाहता है, लेकिन ये हो नहीं पाएगा। अब जो यहाँ तक बात है कि अब ये आ गए हैं जो मजहब कार्ड इस्तेमाल कर रहे हैं दूसरों को, ये जो है बदी कह रहे हैं, ये है कौन? इनको ये इख्तियार किसने दिया है कि ये खुदा ताला के इख्तियार इस्तेमाल करें कि वो बताए कि कौन नेकी पे है कौन बदी पे है? इसको ये इख्तियार किसने दिया है? ये मजहबी कार्ड नहीं चलेगा। आप कह रहे हैं कि जी मजहब कार्ड अब इस्तेमाल कर रहे हैं, ये मजहब कार्ड ना इस्तेमाल करें तो बेहतर होगा। ठीक है, ठीक है, ठीक है, आपने उनको डोनाल्ड ट्रम्प सानी कह दिया है, वो ट्रम्प कार्ड आपने कहा कि बस कुछ भी नहीं है उनके पास। मैं आप ट्रम्प कार्ड, मैं अब्बासी साहब से कमेंट लेके फिर आप जरूर कीजिएगा, आपके पास टाइम भी होगा। अब्बासी साहब, ये जलसे वाकई आपको वैसे तो अवामी ताकत या अगले इलेक्शन की कैंपेन के तौर पे तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इस्लामाबाद में 10 लाख क्या चाहे 20 लाख 30 लाख जितने लाना चाहें ले आएँ, वो आएंगे नहीं इस्लामाबाद में, अलग बात है। बट 172 उस दिन आपके साथ हो या ना हो, अगर वाकई वो जो कह रही हैं बात तो लॉजिकल है, यकीन होता कि इससे ज़्यादा लोग हमारे पास हैं या जो 178 बाद में एतमाद का वोट दे गए थे, तो फिर आप इजलास फौरन बुलाते हैं। अच्छा सादिया आजमा साहब ने 2-3-4 बातें की। एक तो उन्होंने कहा कि एब्सोल्युटली नॉट हुआ कोई नहीं, इनको सुना दें। शहबाज शरीफ साहब ने अपने अकाउंट को जहां पैसे छुपाए हुए उनको पैगाम दिया कि इमरान खान को एब्सोल्युटली नॉट कहने की जरूरत नहीं थी। अगर आपके पास क्लिप है तो चला दें ताकि उनको पता चले कि इन्होंने अपने बॉसेस को कहा है कि एब्सोल्युटली नॉट मैं नहीं करूंगा जब उनको शू। दूसरी बात, एक सवाल करूं आपसे, मैं वो 2-3 बात आप आगे निकल जाएंगे ना इसी पे वो ये सवाल है कि ये रंग देने की क्यों कोशिश की जा रही है कि शायद आपको इलेक्शन कैंपेन में इससे मदद मिल जाए अगले इंतखाबात में कि देखिए हमने तो रूस का विजिट किया था और रूस का विजिट लोगों को पसंद नहीं आया, कुछ ताकतों को पसंद नहीं आया, तो इसलिए अमेरिका के बलबूते पे ऑपोजिशन पार्टीज को पैसे देके हमारी हुकूमत को चलता कर दिया गया। देखें, ये बहुत सारे लोगों ने ये रिपोर्ट किया, मैं इस पोजीशन नहीं हूं कि इस पे कोई कमेंट करूं, लेकिन ये आपको पता है कि इनकी मजबूरी क्या। मियां साहब चोरी के घर में बैठे हुए हैं, आज कोई उनके खिलाफ बोले तो निकाल पाए ना मारे इनको वो एक्सटेंशन दे रहे हैं, इनके वीजे खत्म होते हैं, इनके झूठे मेडिकल सर्टिफिकेट पे वो एक्सटेंशन दे रहे हैं, तो इनकी मजबूरी बेचारों की, इन दोनों की मजबूरी है कि ये उधर खड़े होते हैं। तो पहली बात ये इनको समझ नहीं आ, इनको पता ही नहीं है कि जी ये अमर बिल मारूफ पता नहीं नबियों के लिए, इनको समझ ही नहीं है इसका मतलब क्या है। अमर बिल मारूफ का मतलब है कि सच्ची और नेकी वाली बात पे खड़े हो और हॉर्स ट्रेडिंग के खिलाफ आप आवाम को मोटिवेट करो। मुझे बात करने दो, आप अपनी बारी पे बोलिएगा, मैं समझा दूं आपको इसका मतलब क्या है। ये कोई मजहब नहीं है बीबी, अखलाकियात है। और कौमें क्यों हम मरे हैं, हमारी कौम क्यों पिछले 30 साल से मरी, हमारी अखलाकियात मार दी। कहते हैं नवाज शरीफ खाता है तो क्या हुआ, लगाता भी तो है। हमजा कहते हैं बच्चों करप्शन चलती रहती है, मुल्क चलने दें, करप्शन की खैर है। तभी मुल्क में आज ये हालात है, तभी गरीब भूखा मर रहा है, तभी हसन हुसैन के जो फ्लैट है उनको हिसाब नहीं चल रहा। ये कौम की इखलाकियात मरी है। इमरान खान कौम, मैं इनको समझा दूं, इमरान खान कौम की इखलाकियात जगा रहे। और मेरे भाई ने कहा कि बड़ी आईनी बात है जी, आदम एतमाद बिल्कुल आईनी बात है। उसी तरह फ्लोर क्रॉसिंग, इस आइन ने इसको काला धब्बा का है। कोई आदमी वोट लेके नवाज शरीफ का इमरान खान की तरफ आए या वाइस वर्सा, इसको आइन ने गलत कहा है, उसके लिए डिस्क्वालिफिकेशन तो अदालत बताएगी। लेकिन एक इखलाकी बात है बुखारी साहब कि आप इमरान खान के नाम से, आपको इमरान खान पसंद नहीं है, किसी भी पार्टी के लोग ये समझते हैं कि वज़ीर आज़म कुछ ऐसे काम कर रहे हैं जो नहीं करना चाहते। ये तो कोई बात नहीं ना। एक आदमी, एक खातून है जो रिजर्व सीट पे आई है, उसको किसी ने वोट भी नहीं दिया, उसको इन्होंने पैसे पकड़ा दिए या कोई लालच दे दिया है, वो छोड़ के जा रही है। कहाँ है जमहूरियत? यही तो इस मुल्क को अमर बिल मारूफ और नई अनल मुनकर नवाज शरीफ के वही बात है, फिर आपके आइन में है क्यों? अगर कोई शख्स वाकई समझता है कि वज़ीर आज़म पर हमारा एतमाद नहीं है, वो कुछ ऐसा काम कर रहे हैं या चंद मुल्क के खिलाफ है या कौम के लिए नहीं है, मैं जवाब वो वोट तो कर सकता है ना। हमें वोट ना दे, आज हमें काफ लीग वोट ना दे, हमें बाप वोट ना दे, GDA वोट ना दे, बिल्कुल आईनी है। लेकिन जो ये धंधा
شہباز شریف اور زرداری وہ کر بھی رہے اب ہیں, پتہ چل یقین جائے گا مانیں سپریم عوام کورٹ کیوں will نکل رہی decide. ہے, سپریم ہم کورٹ will عوام decide. کو بلا کے گواہ بنا رہے ہیں, جمہوریت میں عوام ہی سب کچھ چلیں ہوتی اب تو ہے. سپریم کورٹ اب چلے گئے نا, وہ بتا دیں جوتے گے. پڑیں گے آپ نے اگلے بتانا تھا کہ الیکشن میں, ٹرمپ کارڈ کیا ہے. ان کو جوتے پڑیں گے جو بتائیں. یہ ضمیر چلیں جی, باسط بخاری ضمیروں کے صاحب, صداروں کو جوتے پڑیں گے. باسط بخاری صاحب بتائیں گے. عظمہ صاحبہ بھی سن رہی ہیں کہ وزیر اعظم کا وہ ٹرمپ کارڈ کیا ہے جس کا ذکر وہ بار بار کرتے ہیں. آپ نے پہلے ہی ہنسنا شروع کر دیا ہے. ہر چیز سمجھے بیٹھے ہیں. آپ بتائیں وہ کیا ہے ٹرمپ کارڈ؟ آپ نے کہا تھا میں ڈیفائن کروں گا وہ ٹرمپ کارڈ کیا ہے. بات یہ ہے کہ یہ کہہ رہے تھے کہ جی فلور کراسنگ, اچھا یہ کچھ کریں تو جائز ہیں, کوئی فلور کراسنگ نہیں ہو رہی. آخر یہ جو کلوز بنی ہے 63 کی, اگر کوئی بندہ پرائم منسٹر بن کے اپنے آپ کو بادشاہ سمجھنے لگ جائے, آخر ممبرز کے پاس یہ رائٹ دینے کے لیے 63 اپنا یہ عدم اعتماد کی تحریک آتی ہے. یہ ہمارا بنیادی رائٹ ہے, یہ ہمارا آئینی رائٹ ہے, اس لیے یہ بنی گئی تاکہ پرائم منسٹر اپنے آپ کو بادشاہ نہ سمجھنے لگ جائے, اپنے ممبرز کو, اپنی عوام کو اپنے ساتھ چلائے. اینڈ سیکنڈ یہ کہتے ہیں کہ جی شہباز شریف صاحب یوں کر رہے ہیں, پیپلز پارٹی یوں کری. جو 4 ایم پی اے وزیر اعلیٰ پنجاب اپنی گاڑی میں بٹھا کے پرائم منسٹر ہاؤس جا کے ملے ہیں اور ٹی وی کے سامنے ملے ہیں, ان کو بڑی خاطر مدارت کی گئی, وہ جائز ہے. مطلب کہ یہ نون لیگ کے ایم پی ایس کو ملے جائز ہے. شہباز شریف نے اگر پی ٹی آئی کے ایم این اے کو مل لیا تو اسے پیسے دے دیے. دیکھیں نا, بغیر ثبوت کیے. میں نے حامد میر صاحب کے پروگرام, اگلے الیکشن میں گارنٹی دی ہے ٹکٹ کی نون لیگ نے. حامد میر صاحب کے پروگرام میں, ٹھیک ہے نا جی, میں نے چند سوال کیے تھے, مجھے کسی بھی ان کے پارٹی والوں نے ان کے بہاف اس کے جواب نہیں دیے. اب جب یہ نون لیگ کے ایم پی سے ملے تو ٹھیک, شہباز شریف صاحب اگر پی ٹی آئی سے ملے, زرداری صاحب پی ٹی آئی والے سے ملے تو غلط. اچھا مجھے بتائیں, نون لیگ نے آپ کو گارنٹی دی ہے اگلے الیکشن میں ٹکٹ کی؟ کیونکہ یہی بار بار بات کرتے ہیں نا, یہ کہتے ہیں پیسے نہیں ہیں تو ٹکٹ دے دی ہوگی یا گارنٹی مل گئی ہوگی. کسی اور کا نہیں پتا. ہاں آپ کو نہیں. میں نے صرف 2 باتیں کی تھی. ٹھیک ہے, ایک تو میں انڈیپینڈنٹ بنا تھا, ٹھیک ہے نا, بالکل صحیح, اور یہ ہمارا جمہوری حق ہے. اگر ہمیں اپنی پارٹی ہیڈ سے اختلاف ہے, ہم ان کے سپورٹر ہیں, ہم ان کے غلام نہیں. ہمیں اختلاف ہے, ہم اگر ان کے خلاف ووٹ دیں گے, وہ ڈی سیٹ کرتے ہیں, ہم اور پارٹی سے ٹکٹ پہ الیکشن لڑ کے آ جائیں گے جدھر ہماری بات بنے گی. یہ ہمارا بنیادی حق ہے, اس کو فلور کراسنگ اور اس کو وہ نہیں کہہ سکتے کیونکہ ہم آپ کے سپورٹرز ہیں. وی آر ناٹ یور غلام. اینڈ سیکنڈ تھنگ, آپ نے کیا پوچھا تھا آخر میں کہ میری کیا بات ہوئی تھی میاں صاحب سے؟ آپ نے کہا کہ آپ نے 2 چیزیں بولی. میں نے صرف 2 چیزیں بولی. ایک تو میں آپ کو سادہ بتا دوں, میں انڈیپینڈنٹ الیکٹ ہو گیا. جی. میرے 25 سال کے سیاسی کیریئر میں میں 3 دفعہ انڈیپینڈنٹ بنا ہوں, 2 دفعہ میں پارٹی ٹکٹ پہ لڑا. ٹھیک ہے, الحمدللہ. میں نے میاں صاحب کو کہا تھا کہ ملک اس وقت کرائسس میں ہے. اچھا, میں صرف آپ کا ساتھ دوں گا اور اس کرپٹ حکومت سے, کرپٹ وزیر اعلیٰ سے یہ شہباز صاحب کی بات ہوئی تھی. بس شہباز شریف صاحب سے آپ کی بات ہوئی تھی. بس شہباز شریف صاحب سے آپ نے کہا کہ میں آپ کا ساتھ دوں گا بس اس کرپٹ حکومت کے خلاف. مجھے سادیہ ان دونوں کا ٹائم ہے, صرف ایک جملے کی اجازت. عظمہ صاحبہ کی بات, قیامت کی نشانی ہے. میرے بھائی کو بزدار صاحب کی کرپشن پہ گلا ہے, اور بزدار صاحب کی کرپشن کا سوال حل کرنے کے لیے زرداری اور شہباز شریف کے پاس جا رہے ہیں, جن دونوں کے بلینز کے کرپشن کے 80 ارب روپیہ بردار صاحب یہ تو ہو گیا نا, کہ ہم نے باہر بھیج چکے ہیں مجھ سے. شہباز شریف کا مقصود چپڑاسی والا 4 ارب کا مقصود چپڑاسی, عظمہ بخاری صاحبہ, شہباز شریف کا کیس ہے, وہ کرپشن ٹھیک کریں گے. چلیں اب ایک سوال میرا, سنا ہے کہ عمان سے گئے ہیں پیسے 80 ارب روپیہ, عمان سے پیسہ گیا سنا ہے میں نے. عظمہ صاحبہ ایک سوال میرا, کیونکہ آج میں مریم نواز صاحبہ کو سن رہی تھی جب وہ ماڈل ٹاؤن میں کارکنوں سے بات کر رہی تھیں, تو انہوں نے کیونکہ اب ظاہر ہے خاتون اول کے حوالے سے تو یہ بخاری صاحب کی جو بھی اطلاعات ہیں یا جو بھی ہیں انہوں نے اپنے طور پہ بتایا ہے, پھر عباسی صاحب نے بھی جو بولا, مریم صاحبہ نے ایک فرح نامی خاتون کا ذکر کیا. اگر ٹرمپ کارڈ نہ ہو تو اس کا مطلب میری بات ٹھیک ہے. اچھا عظمہ صاحبہ, انہوں نے فرح نامی خاتون کا ذکر کیا, یہ کون خاتون ہیں اور یہ کون سا, انہوں نے کہا کہ کرپشن کی ایسی کہانیاں آئیں گی کہ جس کے تانے بانے جو ہیں بنی گالا سے مل رہے ہیں. مطلب آپ کا تو حال یہ ہے سادیہ کہ جو ہے پورے دنیا کو پتا ہے, پورے پاکستان کو پتا ہے, آپ کو نہیں پتا. فرح بی بی جو ہے خاتون اول کی بہت قریبی سے, میرا کام ابھی تو سوال کرنا ہے نا عظمہ صاحبہ. پنجاب کی کرتا دھرتا ہے. اچھا, اور جو ٹرانسفر پوسٹنگز کی بات ہے اس کے اوپر انہوں نے یہ بھی کہا ہے, اگر آپ نے اگلا جملہ سناؤ, کہ اس کے اوپر ثبوت بھی جو ہے وہ سامنے لائیں گے. ویسے تو یہ لینے دینے کے ثبوت ذرا کاٹی ہوتے ہیں, لیکن ہمارے پاس بہت ساری چیزیں آلریڈی موجود ہیں. 1-2 باتیں مجھے ذرا پہلے رسپونڈ کرنے دیں. بات یہ ہے کہ اللہ کی شان ہے
शहबाज शरीफ के ऊपर तो आपने जितने इल्जामात लगाए मुंह की खाई। आप ये बताना पसंद करेंगे कि जो आपने ज़कात और खैरात खाई हुई है, आपको शर्म तो, ये नेकी और बदी पे बुलाने वालों का जरा सोचें, जिन्होंने ज़कात खाई हुई है इस मुल्क की, ज़कात को इन्वेस्ट किया हुआ है ऑफशोर कंपनियों में, जो अपने मुलाजमों के नाम के ऊपर जो है मनी लॉन्ड्रिंग करते रहे और अब अपने साथियों के नाम देकर उनको कुर्बानी का बकरा बनाना चाहते हैं। ये बताएंगे हमें नेकी और बदी, ये नेकी और बदी बताएंगे जो इस मुल्क की आटा और चीनी खा गए हैं, ये हमें बताएंगे नेकी और बदी। ये हमें नेकी और बदी बताएंगे जिसने हर माफिया को अपनी जेब में जो है वो रखा हुआ है, जिसकी खुद की कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है। आज तक ये नहीं पता कि इमरान खान कमाता क्या है, वो हमें बताएगा कि नेकी और बदी की तरफ कैसे आना चाहिए, और वो सदाकत और इमानत के जो मीनार हैं, ऊंचे मीनार, ये हमें जो है नेकी और बदी की तरफ लेके जाएंगे। को खुदा का खौफ करो, ओ भाई, मतलब अपनी अदाओं पे खुद गौर करो। हम कहेंगे तो फिर शिकायत हो जाएगी। हम आपको बताएं कि आप क्या क्या करते हैं और क्या क्या करते रहे। अच्छा, मुझे बताएं कि जो जलसे जुलूस और ठीक है, ये जो इस्लामाबाद में जलसे हैं, अब संडे को ये 10 लाख लोग जमा कर लेते हैं और कहते हैं कि जी उस दिन सरप्राइज भी देंगे, वोटिंग से एक रोज पहले भी सरप्राइज देंगे। तो इससे आपको लगता है कि हुकूमत कहीं ना कहीं कोई अपनी पोजीशन स्ट्रांग करने के काबिल होगी, इसीलिए बार बार कह रहे हैं कि 10 लाख लोग आए, 10 लाख लोग आए? अज़मा, आवाज आ रही है आपको? जी पूछा आपने? कौन? मुझे आवाज नहीं आ रही। जी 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 जी, आप ही से पूछ रही थी। मैंने कहा अभी तो 10 लाख लोग लेकर आ रहे हैं, संडे को जलसा कर रहे हैं। देखिए क्यों 10 लाख लोग, चले ना 22 करोड़ के सामने चलते हैं, जो हमारे वोटर्स हैं उनके सामने चलते हैं। हम यही तो कह रहे हैं, 10 लाख लोगों को क्या बुला के तकलीफ देने की कोशिश करनी, और उसमें मेजॉरिटी ओवरसीज की होगी। आज अख्तर उमर साहब ने भी बता दिया है, ओवरसीज वालों को नहीं ना खरीदना पड़ता 70-75 रुपए आटा, यहाँ पर उनको नहीं देना पड़ता ना 25-30 रुपए बिजली का, उनको नहीं जो है। टाइम तो दे दें, मैं जरा बोल लेता हूँ। ब्रेक के वापस आके करते हैं। आप वन लाइनर अगर कुछ कहना चाह रहे हैं तो कह दें। ये जो टाइम गेन किया गया है, खान साहब को भी पता है कि हमारे पास अक्सरियत खत्म हो गई है, ठीक है, तो ये जलसे करके एज प्राइम मिनिस्टर, मतलब आगे हर जगह पे जलसे करके फाइनली अपना जलसा इस्लामाबाद में, ये उसकी तैयारी है सारी, ठीक है। नहीं तो वो कोई इलेक्शन कैंपेन, यानी कि मुल्क की अवामी, उसमें अवाम के टैक्स तो 172, देखिए ना, प्राइम मिनिस्टर की जब मूवमेंट होती है तो अवाम का टैक्स तो चलता है ना, उसकी मूवमेंट में जो खर्चा होता है, जो आगे इंतजामिया होती है, अवाम के टैक्स के साथ अपने जलसे को। ऑपोजिशन ने जो आज इल्जाम लगाया वही बात कर रहे हैं कि जी सरकारी वसाइल इस्तेमाल कर रहे हैं। मुझे एक ब्रेक लेने दीजिए, बासी साहब जवाब देना चाह रहे हैं राइट आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। सदाकत अब्बासी साहब एक तो जवाब भी देना चाह रहे थे, और दूसरा सदाकत अब्बासी साहब ये भी बता दीजिए कि अगेन बार बार बात हो रही है कि कुछ शायद बीच में कोशिशें भी हो रही हैं टाइम बाय करने की, एक तो इनके हवाले से कि मुनहरिफ अरकान वापस आ जाएं, इत्तेहादी भी कोई खातिर खा जवाब नहीं दे रहे, और फिर कहीं ना कहीं शायद कुछ मुक्तदर हल्के जो हैं वो बीच बचाव करा दें। कोई उम्मीद है आपको? इसीलिए आप एक दिन करके बढ़ा रहे हैं। बीच बचाव ये है कि एक ही बात है कि शहबाज साहब पे जो ये फंदा आ रहा है, ये 16 अरब का, इस पे आप नरम हो जाएं। और ये हमें, कौन कह रहा है? मैं आप सुन लेना, मुझसे जवाब सुन लें कि 6 महीने इलेक्शन पहले करवा दें। अच्छा, लेकिन शहबाज शरीफ साहब को आप माफ कर दें क्योंकि उनकी सियासत है। और ये कौन कह रहा है आपको? ये बात बड़ी बात कर रहे हैं, आके मशवरे देते हैं। कौन बता भी दें, कौन है मशवरे देने वाले आपको? मुझे पूरा जवाब देने देना। इन्होंने कहा कि इमरान खान के पास पैसे कहां से आए और ज़कात। बीबी, आप इमरान खान को लेकर गए थे अदालत में, और अदालत में आप इन्हीं केसों पे इमरान खान को अदालत ने लिख के दिया था कि नवाज शरीफ साहब झूठे भी हैं और बेईमान भी हैं, और इमरान खान को चिट्टा सफेद कागज पकड़ाया था कि जाओ बच्चे, आप सादिक भी हो और अमीन भी हो, और पाकिस्तान का वाहिद सियासतदान है जिसको पाकिस्तान के सबसे बड़े काजी ने सादिक और अमीन कहा है। ये बात करने से पहले थोड़ा सोच लिया करें। आप आइन और कानून की बातें करती हैं। जिस बंदे के पास सर्टिफिकेट है ना, उसके बारे में कोई बंदा मुंह ना खोले, कोई साबित है तो साबित करे। इंशाअल्लाह तारीख में
قائد اعظم کے بعد اگر موسٹ آنےسٹ کوئی لیڈر عوام کو ملا ہے وہ عمران خان ہے. ویسے موسٹ کرپٹ میں مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں زرداری صاحب کا نام لوں یا نواز شریف کا لوں, لیکن دونوں موسٹ کرپٹ پاکستان کے ہیں. دنیا ان کو کرپٹ سمجھتی ہے, ان کے بارے میں دنیا میں ڈاکیومنٹریز ہیں, دنیا کی اخباروں نے ان کو پتہ نہیں کیا کیا کہا ہے. اس لیے مہربانی کریں عمران خان پہ اور الزام لگا دیں, بے ایمانی کا الزام لگائیں گے تو ناظرین ہنسیں گے. چلیں آپ نے کہا بات مکمل کرنے تھا, آپ کو میں نے بات پوری مکمل کرنی تھی, لیکن اب آپ نے بتایا نہیں کہ یہ مشورے کون دے رہا ہے کہ 6 مہینے پہلے کروا دیں الیکشن اور 16 ارب کی جو کرپشن ہے درمیان میں کوئی کسی طرح کے معاملات. آپ نے ساری بات بتا دی, یہ نہیں بتایا مشورے کہاں سے آ رہے ہیں. دیکھیں میری بات سنیں, بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کہتے ہیں بیٹھیں بیٹھ کے بات کریں, معاملات کو کسی طرف لے کے نہ جائیں. ہم نے سیدھی سیدھی بات کرنی, حکومت ختم ہو جائے بھلے ختم ہو جائے. ٹھیک ہے, ہم نے ایک تو یہ جو انہوں نے نون لیگ نے پیپلز پارٹی نے جو یہ ہارس ٹریڈنگ شروع کرائی ہے, فلور کراسنگ کی بات کری ہے, ہم ان کو پبلکلی ایکسپوز کریں گے. اور یہ 10 لاکھ جو ہے نا بڑے لوگ ہوتے ہیں, یہ مریم صاحبہ نے کوشش کی تھی نا لاہور میں آریا پار میں, تو 15,000 بندہ بھی نہیں نکل سکا تھا اور شرمندہ ہو کے بیٹھ گئی. 10 لاکھ بھی ویسے دیکھیں it's an exaggerated number. جو مرضی بات کریں, پاکستان کی عالیہ تاریخ کا سب سے بڑے اجتماع عمران خان نے کیے, اور آج عمران خان نے بلایا لوگوں کو کہ آپ ان کرپٹ. عمران خان نے ایک بات کر دیا جو آپ ساری اس وقت قوم کہہ رہی ہے, عمران خان نے کرپشن ختم نہیں کی لیکن سارے کرپٹ لوگوں کو اکٹھا کر کے قوم کے سامنے ننگا کر دیا. اوکے جی, اچھا کوئکلی پہلے ازما بخاری صاحب جواب دیتے ہیں, پھر باری پہ بول چکی ہیں, آپ ان کو دو موقع دے دیں. نہیں وہ کہہ رہی ہیں وہ آپ کی کسی ایک بات پہ رسپونڈ کرنا چاہ رہی ہیں. ایڈوانٹیج دے دیا. چلیں باسط بخاری صاحب بات کر لیں, ازما بخاری صاحب, دونوں کی میں بات سنوں گی. دونوں بخاری ایک ہی بات کر رہے ہیں, آپ مجھے موقع دیں. چلیں کوئکلی وہ کہہ رہی ہیں ان کی بات سن لیں. ازما صاحب آپ بتائیے, فرمائیے, پھر میں باسط صاحب کی جانب آتی ہوں. یہاں بیٹھنے کا ناجائز فائدہ تو نہیں اٹھانا چاہیے نا, اب ذرا حوصلے سے میری بات سن لیں. جب کسی گاؤں میں کوئی جنگلی پاگل جانور آ جاتا ہے نا, تو پھر گاؤں والوں کو اکٹھا ہو کے اس جانور کو مار کے بھگانا پڑتا ہے. ہم بھی وہی کر رہے ہیں. اور یہ جو بڑے ابا جی نے آپ کو سرٹیفکیٹ دیا تھا نا, اس بڑے ابا جی کی آج عالم یہ ہے کہ اس کے ساتھ کوئی سلام دینے کا روادار نہیں ہے. آپ کو کیسے صداقت اور امانت کا ایوارڈ ملا تھا, یہ کہانی میں بھی باہر آنی باقی ہے. اور یہ بھول کیوں جاتے ہو بھائی, لوگ تم پہ ہنس رہے ہیں. جو 7 سال سے فورن فنڈنگ کا کیس دبا کے بیٹھا ہے, زکوٰۃ اور خیرات کھا کر جو ہے, اس کے اوپر یہ آپ پہ لوگ ہنسیں گے کہ ان کی یادداشت اتنی کمزور ہے, لیکن لوگوں کی کمزور نہیں ہے. فورن فنڈنگ کا کیس 7 سال سے آپ دبا کے بیٹھے ہیں, جس میں آپ نے زکوٰۃ اور خیرات کھائی ہوئی ہے. اور جو باقی آپ نے ہمیں لوٹ کے کھا لیا, اس کی سٹوریاں ان سے 3 سوال ہیں. اگر اس میں ہمت ہے تو مجھے بتا دیں, ان کے خلاف سازش امریکہ کرا رہا ہے, ان کے خلاف سازش اسٹیبلشمنٹ کرا رہی ہے. مجھے عباسی صاحب کے سوال کا جواب دینے دیں پلیز. عظما مجھے عباسی صاحب کے سوال کا جواب دینے دیں. فرمائیے. جس طرح میرے بھائی عباسی صاحب نے فرمایا, صادق اور امین خان صاحب کو لقب ملا سپریم کورٹ سے. ایز سیاسی ورکر ہونے کے ناطے جو میں نے 25 سالوں میں یہ دیکھی ہیں, حکومتوں کا اتاؤ چڑھاؤ دیکھا ہے, یہ ان قریب منی لانڈرنگ کیس میں ڈسکوالیفائی ہوں گے, دیکھ لیجئے گا. اچھا انشاءاللہ یہ صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ ان سے کھینچ لیا جائے گا. فورن فنڈنگ جو چل رہا ہے, فورن فنڈنگ کیس چل رہی ہے, ان کے اوپر تلوار چل رہی ہے. جس وقت یہ ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ ہوئی, دیکھ لیجئے گا خان صاحب اس میں ڈسکوالیفائی ہوں گے. اور دوسری بات, جس وقت یہ وزارت عظمیٰ سے ہٹیں گے, فیڈرل کی کرپشن, یہ کہہ رہے ہیں نا کہ وہ اربوں کی کرپشن ہے, کھربوں کی کرپشن ہے. چلیں جی, میں کہتا ہوں ان کی بات ٹھیک ہے. اگر یہ اس بیس پہ پولیٹکس کر رہے ہیں, تو پھر جب یہ ان کی فیڈرل کی کرپشن سامنے آئے گی, اچھا, اور سی ایم کے پی کے کی کرپشن سامنے آئے گی, جب وہ اپنی جگہ سے ہٹے گا, وہ بھی ہٹ جائے گا انشاءاللہ, اور سی ایم پنجاب جب اپنی جگہ سے ہٹے گا, جو ان کی کرپشن سامنے آئے گی, آپ کی آنکھیں کھل جائیں گی. میں بخاری صاحب کی بات کو لیتا ہوں, اگر میرے کسی وزیر نے کرپشن کی ہے نا, تو میں دعا کروں گا اللہ تعالیٰ اس کا وہی حال کرے جو عوام میں نواز شریف کا اور زرداری کا. مجھے کوئی لحاظ نہیں یار, بہت بڑی بات کر گئے کہ ان کو خودکشی مجبور کر دینا. یار انہوں نے کی تو ہے کرپشن. یار عباسی صاحب کو بد دعا, دیکھا آپ اس کو بد دعا ہی دے رہے ہیں. عباسی صاحب دیکھیں, آپ اپنے وزراء کو بد دعا ہی دے رہے ہیں. میں کہہ رہا ہوں اگر میرا کوئی سنیں نا, سارے دودھ کے دودھ دعا دے رہا ہوں, اگر میرا کوئی وزیر سادیا, میں دعا دے رہا ہوں, چلو میں بدعا دے رہا ہوں, اگر کسی میرے وزیر نے نواز شریف کی طرح ملک کو لوٹا ہے, شہباز کی طرح لوٹا ہے, اور عمران خان نے کی طرح لوٹا ہے نا, تو لینا بات سنیں نا, برداشت کریں, لوٹا ہے, تو میں ان کا حال اللہ کرے نواز شریف سے بھی برا ہو کہ جو
اپنے بچوں کے پاس نہیں آ سکتا، اپنے ملک پہ نہیں آ سکتا، اپنے تو نواز شریف والی بات نہ کریں، کوئی بد دعا دے دیں، اچھی بد دعا دے دیں۔ وہ کہہ رہے ہیں میرے جو وزراء نے کرپشن کی لیکن ہے، یہ کہہ دینا کہ جی کل وہ پھنسے گا۔ میرے سامنے آئین اور قانون کی سب سے بڑی عدالت سپریم کورٹ نے مریم کو کہا کہ جھوٹی ہیں اور بے ایمان ہیں، نواز شریف کو کہا کہ جھوٹے اور بے ایمان ہیں، نواز شریف کو کرپٹ ڈکلیئر کیا، عمران خان کو پورے پاکستان کے سامنے اچھا عظمہ صاحب کی آواز نہیں آ رہی، بات سنیں نا، چلو آج عباسی صاحب آدھا کام ہمارا کر ان دونوں بخاریوں کی بات اپنی جگہ پہ الزام، آپ نے ہمارا کام آج کر دیے، فیصلہ دیا ہے انشاءاللہ اگر انہوں نے کرپشن کیا ہے جو آپ کی جو بد دعائیں ان کو آپ بھی تیار ہو جائیں، آپ کے وزراء بھی تیار ہو جائیں، آپ کے دو سی ایم بھی تیار ہو جائیں، عباسی صاحب نے آپ کو پہلی بد دعا دی بالکل میں قائم ہوں جی، اگر کسی نے کرپشن کیا ہے ان کا حال نواز شریف جیسا ہو، مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ جی عظمہ اب فرمائیے۔ میں کہتی ہوں کہ وہ قابل ترس بندہ ہے جس کے پتہ نہیں کون سے گناہ ہے کہ وہ اپنی اولاد سے مل بھی نہیں سکتا، وہ اپنی اولاد کو اون ہی نہیں کر سکتا۔ اس سے زیادہ برا تو خدا کا انصاف کسی کے ساتھ کیا ہی ہوتا ہوگا جو کسی اپنی اولاد کو نہ مل سکتا ہے نہ اون کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس قابل ترس انسان سے اس شخص جیسا کسی کو قابل عبرت نہ بنائے۔ اور ابھی مزید اس کی ابھی چارج شیٹ باقی ہے جو اس کے ساتھ ہونے والا ہے، جو جانو آپ کیوں اتنا پریشان ہو رہے ہیں؟ عباسی صاحب نے خود ہی بد دعا دے دی ان کو، آپ چھوڑے پریشان کیوں ہو رہی ہیں؟ انہوں نے خود ہی بد دعا دے دی اپنے وزیر اعظم کو، اپنے وزیر اعلیٰ کو۔ اگر انہوں نے کرپشن کیا، کوئی آدمی کرپشن کرے، میرا وہ دشمن، میرے ملک کا دشمن، وہ زرداری اور نواز شریف اس طرح ہمارا دشمن، یہ کوئی لحاظ نہیں ہے۔ لیکن بات کیا اس کو ثابت کریں، جس طرح ہم نے نواز شریف وزیر اعظم تھا، ان کو ہم نے پیناما پیپر میں ان کا نام آیا، کیس آیا، ہم نے سیاسی ایکٹیویٹی کر کے ان کو چور ثابت کرا۔ اس کے بعد جو ان کا اگر منی لانڈرنگ کیس میں میرا کوئی وزیر مشیر آتا ہے، بالکل اس کو شہباز شریف کی طرح پبلک میں اس کو ریڈیکیول کرے، کوئی اعتراض نہیں، لیکن کوئی ثبوت تو نہیں۔ مجھے آپ بتائیں، ان سے پوچھیں بخاری صاحب سے، کیا شہباز شریف صاحب کا جو ذاتی ملازم ملک مقصود چپڑاسی ہے اس کے اکاؤنٹ میں 4 ارب روپے آیا ہے، اس کی کوئی جواز ہے؟ کیا نواز شریف صاحب کا جو لندن کا فلیٹ ہے جس کو مریم ڈس آن کر چکی ہے، کوئی ان کے پاس ثبوت ہے؟ یہ سرٹیفائیڈ کرپٹ لوگ ہیں، آج کرپشن کا خاتمہ کرنے کے لیے آپ کو زرداری اور نواز شریف کے پاس جانا پڑے گا۔ ٹھیک ہے باسی صاحب لاسٹ کامنٹ۔ ایک تو جی عباسی صاحب کی اس بات میں بہت خوش، آپ کہتے ہیں آپ کا کام کر دیا انہوں نے، میں بھی فخر ہے، میں قائم ہوں، میری بات تو آپ کریں، میں آپ کے ساتھ، لیکن آپ مجھے بات تو کرنے دیں۔ ٹائم ختم ہو عباسی جائے گا صاحب آپ نے آدھا کام ہمارا کر دیا، بلکہ سارا کام کر دیا۔ انہوں نے کہا اگر کرپشن ہو تو وزیر اعظم برباد ہو، انہوں نے کہا اگر کرپشن ہو تو وزراء اعلیٰ برباد ہو، انہوں نے کہا کرپشن ہو ان کے وزراء برباد ہو۔ آمین کہہ رہے ہیں۔ ہمارا سب سے بڑا امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہے ہی کہ کوئی سنے بخاری صاحب، میرا کوئی آدمی کرپشن کرے، اس ملک کو لوٹے، میں تو اس کو بالکل نواز غریب لوگوں کی آہیں لی ہیں آپ نے، میں تو بالکل کوئی لحاظ نہیں، غریب مزدوروں کی آہیں لی ہیں، غریب کسانوں کی آہیں لی ہیں، اچھی بات ہے کہ پارٹی اور وہ لوگ بیچارے کھاد کے لیے روتے رہے ہیں، ادویات کے لیے روتے رہے ہیں۔ پاکستان ایک نئی منزل پہ چلا گیا، اور یہ میں آپ کو ساتھیہ بتاؤں، یہ 27 تاریخ کے بعد پاکستان اور پاکستانی الگ منزل پہ اچھا دیکھیں اب منڈے کو موشن ٹیبل ہو بجلی کا بل جلا دیں، کرنے دیں گے اپوزیشن کو، اب تو بات کا بتنگڑ ہے کہ کیوں جی اس نے نہیں کیا، بالکل عدم اعتماد ہوگی، مان لیا بالکل اس ہفتے میں ووٹنگ کرائیں گے، اور ووٹنگ نہیں، وہ دن تو اسپیکر نے ڈیسائیڈ کرنا ہے، 3 سے 7 ڈیز اگلے ہفتے میں ووٹنگ کروا، ہاں بالکل 3 to 7 ڈیز میں ووٹنگ ہوگی۔ 28 کو منڈے ہے نا جی، ٹھیک ہے، منڈے ٹو منڈے کھینچ کے لیں گے، ان کو اپنے فرق نہیں پڑتا، تو نیکسٹ منڈے دیکھیں میں کہہ رہا ہوں 7 دن کے اندر ووٹنگ ہوگی، ہم جیتے یا ہاریں، ہم جیتے ہوئے ہیں کیونکہ ہم اصولوں پہ کھڑے ہیں، اور پاکستان کو ہارس ٹریڈنگ اور یہ جو زمین فروشی ہے اس کو ختم کریں گے، اور بالکل بددعا ہے ان کرپٹ لوگوں کے لیے، جو کرپشن کرے گا اللہ تعالیٰ اس کا حال نواز باسی صاحب کا بھی تو حل کا ہے نا، ظاہر ہے پتہ ہے ان کو۔ باسط بخاری صاحب، صداقت باسی صاحب، بہت بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے۔ That's all for tonight. I'll see you tomorrow انشاءاللہ، اجازت دیجیے، خدا حافظ۔